आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की पाकिस्तान के लिए एक और बड़ी काविश। पाक फौज के सरबराह का सऊदी अरब और यूएई हुकाम से राब्ता, दोस्त मुल्कों से IMF प्रोग्राम के हवाले से गुफ्तगू। पाकिस्तान के लिए IMF के हवाले से जल्द अच्छी खबर मुतवक्की। वज़ीर आज़म का सैलाबज़दा इलाकों का दौरा, मुतासरीन के लिए मुख्तस फंड्स फौरी खर्च करने का हुक्म। वज़ीर आज़म का कहना था कि हमने पसंद नापसंद को नहीं देखना, मिलकर काम करना होगा। हुकूमत की जिम्मेदारी है वो मुतासरीन की मदद करे। सूबाई हुकूमतों के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। मुस्लिम लीग काफ इंट्रा पार्टी इंतखाबात का मामला, चौधरी शुजात हुसैन काफ लीग के सदर बरकरार। इलेक्शन कमीशन ने काफ लीग के इंट्रा पार्टी इलेक्शन रोकने का हुक्म दे दिया। दीगर फरीकैन को नोटिस जारी। इलेक्शन कमीशन ने केस की मजीद समाअत 16 अगस्त तक मुलतवी कर दी। अमेरिकी डॉलर लंबी उड़ान भरने के बाद बिल आखिर गिरावट का शिकार। इंटरबैंक में अमेरिकी डॉलर लंबी उड़ान भरने के बाद बिल आखिर गिरावट का शिकार। इंटरबैंक में डॉलर 2 रुपये 15 पैसे सस्ता 224 रुपये का हो गया। ओपन मार्केट में डॉलर इंटरबैंक से भी नीचे आ गया। गुज़िश्ता रोज कारोबार के इख्तिताम पर इंटरबैंक में अमेरिकी डॉलर 226 रुपये 15 पैसे का हो गया था। आलमी मालियाती इदारे से फंड्स मिलने की तवक्को पर डॉलर गिरा। वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल का पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तकरीब से खिताब, कहा हुकूमत ने मुश्किल फैसले करके मुल्क को नादहिंदगी से बचाया। दरामदात कम करने से रुपए पर दबाव कम हुआ। दोस्त मुमालिक मुंतजिर हैं IMF पैकेज दें तो वो इमदाद करें। मकबूजा कश्मीर पर भारत के गैर कानूनी इक़दाम को 3 बरस मुकम्मल। दुनिया भर में कश्मीरी और पाकिस्तानी आज यौम इस्तेहसाल कश्मीर मना रहे हैं। भारत ने 5 अगस्त 2019 को मकबूजा कश्मीर पर शब खून मारा। मोदी सरकार ने मकबूजा कश्मीर में आबादी का तनासुब बदलने के मंसूबे पर अमल किया। इस्लामाबाद में वजारत खारजा के ज़ेर एहतमाम यकजहती कश्मीर रैली। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ मशीर उमूर कश्मीर कमर ज़मान कायरा की रैली में शिरकत। सेक्रेटरी खारजा सुहेल महमूद वजारत खारजा के अमले समेत शहरियों की कसीर तादाद में शिरकत। यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर मुल्क भर में ट्रैफिक 1 मिनट के लिए रोक दी गई। कश्मीर एक रिश्ता हुआ जख्म है जो मरहम मांगता है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं कश्मीर में होने वाले वाक़यात कश्मीरियों से यकजहती से कुछ ज़्यादा मतकाज़ी हैं। कमर ज़मान बोले कश्मीरियों पर इस्तबदाद व जबर की दास्तान गुज़िश्ता 3 बरस की नहीं। भारतीय मज़ालिम और जबर के हथकंडे कश्मीरियों के हौसले पस्त करने में नाकाम हैं। भारत ने मकबूजा कश्मीर को कर्रा अर्ज़ की सबसे बड़ी जेल में तब्दील कर दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का यौम इस्तेहसाल कश्मीर के मौका पर पैगाम, कहा पाकिस्तान अपने कश्मीरी भाइयों और बहनों की आवाज़ बना रहेगा। कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत के लिए भरपूर तावन फराहम करते रहेंगे। कश्मीरियों की तहरीक हक़ खुद इरादियत को दबाना मोदी हुकूमत के बस की बात नहीं। बिलावल भुट्टो कहते हैं कश्मीर की आज़ादी तक कोई पाकिस्तानी चैन से नहीं बैठेगा। भारत ने कश्मीर की आईनी हैसियत में तब्दीली करके आलमी खिलाफवर्जी की। अक़वाम मुत्तहिदा से चार्टर पर अमल दरामद किया का मुतालबा।
مقبوضہ کشمیر میں بھارتی بربریت کی داستان 75 سال پرانی ہے۔ شیری رحمان کہتی ہیں مودی حکومت نے مقبوضہ کشمیر کو دنیا کی سب سے بڑی جیل بنا دیا۔ گزشتہ 3 سال میں مظالم اور محاصرے کی نئی تاریخ رقم کی گئی۔ آئینی حیثیت تبدیل کرنے کی سازشوں کو کشمیریوں نے تسلیم نہیں کیا۔ بھارت کشمیر میں بنیادی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں کر رہا ہے۔ ہیومن رائٹس واچ نے مودی سرکار کو آڑے ہاتھوں لے لیا۔ عالمی تنظیم کا کہنا ہے کہ مقبوضہ جموں کشمیر کی خصوصی حیثیت کے خاتمے کے بعد بھی ظلم و بربریت کا سلسلہ تھم نہ سکا۔ مودی سرکار کی جابرانہ پالیسیوں نے کشمیریوں میں عدم تحفظ میں اضافہ کیا۔ کورونا کی چھٹی لہر کے وار جاری ہیں۔ ملک بھر میں مزید 2 افراد جاں بحق، 750 نئے مریض رپورٹ ہوئے۔ NIH کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 20,854 ٹیسٹ کیے گئے۔ ملک میں 164 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ لاہور میں بادل برس پڑے، موسم خوشگوار۔ سیالکوٹ، قصور اور سمریال میں بھی بارش۔ محکمہ موسمیات کے مزید بارشوں کی پیشگوئی۔ کراچی میں 6 سے 9 اگست تک گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان۔ سندھ کے شہری علاقوں میں اربن فلڈنگ کا خدشہ۔ اور امریکہ میں منکی پاکس کے کیسز میں تیزی سے اضافہ، کیسز کی تعداد 7,000 تک جا پہنچی۔ واشنگٹن، نیو یارک اور جارجیا میں منکی پاکس کے سب سے زیادہ کیسز رپورٹ ہوئے۔ بائیڈن انتظامیہ کا بیماری کے سبب ہیلتھ ایمرجنسی لگانے کا فیصلہ۔ السلام علیکم، کوہینو نیوز کے ساتھ میں ہوں محمد زبیر۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، بلیٹن کا آغاز کریں گے اس شارٹ بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، بلیٹن کا آغاز کریں گے۔ سب سے پہلے آپ کو بتائیں پاکستان کے لیے جلد اچھی خبر متوقع ہے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا سعودی عرب اور UAE کے حکام سے رابطہ، IMF پروگرام پر تبادلہ خیال کیا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے ایک اور بڑی کاوش کرتے ہوئے سعودی عرب اور UAE کے حکام سے رابطہ کیا اور IMF پروگرام کے حوالے سے گفتگو کی ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ پاکستان کے لیے جلد اچھی خبر متوقع ہے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا سعودی عرب اور UAE کے حکام سے رابطہ، IMF پروگرام پر تبادلہ خیال کیا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے ایک اور بڑی کاوش کرتے ہوئے سعودی عرب اور UAE کے حکام سے رابطہ کیا ہے اور IMF پروگرام کے حوالے سے گفتگو کی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے جنوبی پنجاب اور بلوچستان کے سیلاب متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا، جس کے دوران ریسکیو اور ریلیف کے کاموں سے متعلق تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ انہوں نے متاثرین کے لیے مختص فنڈز بحالی پروگرام کی جلد تکمیل کے لیے فوری خرچ کرنے کا حکم دیا۔ اس موقع پر وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ ہم نے پسند ناپسند کو نہیں دیکھنا، مل کر کام کرنا ہوگا۔ حکومت کی ذمہ داری ہے وہ متاثرین کی مدد کرے۔ ہم صوبائی حکومتوں کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں۔ چیئرمین NDMA اور آرمی چیف سے امداد کی تقسیم میں شفافیت کی بات کی ہے۔ امدادی رقم کی تقسیم میں شفافیت کو سامنے رکھ رہے ہیں اور اس کے لیے سروے بھی کر رہے ہیں۔ So that is in view and اس لیے میں نے جوائنٹ سروے کی بات کی، بٹ شارٹ ٹرم میں جو کمپنسیشن ہے، جن کی پیارے چلے گئے ہیں یا جن کے زخمی ہوئے، ان کو تو ہم پروونشل گورنمنٹس بھی اور NDMA بھی، ان کو میں نے گزارش کیا کہ بڑی سپیڈ کے ساتھ کریں۔ یہ جو آپ بات کر رہے ہیں کراپس کی، گھروں کی، اس کے لیے جوائنٹ سروے از اے مسٹ اینڈ اس کے اوپر ہم 5 اگست کا دن کشمیر کی تاریخ میں سیاہ دن کہلاتا ہے۔ بھارت کی جانب سے مقبوضہ کشمیر کی حیثیت
یک طرفہ طور پر تبدیل کرنے کے 3 برس مکمل ہو گئے۔ وادی میں آج یوم سیاہ اور ہڑتال کی جائے گی۔ ادھر یوم استحصال کشمیر پر ملک بھر میں ٹریفک 1 منٹ کے لیے روک دی گئی۔ صبح 8:59 پر سائرن بجائے گئے، جو جہاں تھا وہیں رک گیا۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں پاکستانی اور کشمیری آج یوم استحصال کشمیر منا رہے ہیں۔ مظلوم کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ملک بھر میں سیمینارز اور کانفرنسز کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ ہندوستان مقبوضہ وادی میں آبادی کا تناسب تبدیل کرنے میں مصروف ہے۔ دہلی سرکار کا قابل مذمت منصوبہ مقبوضہ جموں کشمیر میں مسلم اکثریت کو اقلیت میں تبدیل کرنا ہے۔ مقبوضہ جموں کشمیر میں ڈی لمیٹیشن کمیشن اور نئی حلقہ بندیاں بھارت کی اسی مذموم روش کا تسلسل ہیں۔ بھارت اب تک 42 لاکھ سے زائد ہندوستانیوں کو کشمیر میں بسا کر وہاں کو ڈومیسائل جاری کر چکا ہے۔ بھارتی قابل مذمت کارستانیوں کے ڈاکومنٹری شواہد بھی شیئر کیے جا رہے ہیں۔ 2019 5 اگست کو بھارت نے تمام عالمی ضابطوں اور اقوام متحدہ کے قراردادوں کو بالائے طاق رکھتے ہوئے مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت کو ختم کیا۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ 5 اگست کا دن کشمیر کی تاریخ میں سیاہ دن کہلاتا ہے۔ بھارت کی جانب سے مقبوضہ کشمیر کی حیثیت یک طرفہ طور پر تبدیل کرنے کے 3 برس مکمل ہو گئے۔ وادی میں آج یوم سیاہ اور ہڑتال کی جائے گی۔ ادھر یوم استحصال کشمیر پر ملک بھر میں ٹریفک 1 منٹ کے لیے روک دی گئی۔ صبح 8:59 پر سائرن بجائے گئے، جو جہاں تھا وہیں رک گیا۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں پاکستانی اور کشمیری آج یوم استحصال کشمیر منا رہے ہیں۔ مظلوم کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ملک بھر میں سیمینارز اور کانفرنسز کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ ہندوستان مقبوضہ وادی میں آبادی کا تناسب تبدیل کرنے میں مصروف ہے۔ دہلی سرکار کا قابل مذمت منصوبہ مقبوضہ جموں کشمیر میں مسلم اکثریت کو اقلیت میں تبدیل کرنا ہے۔ مقبوضہ جموں کشمیر میں ڈی لمیٹیشن کمیشن اور نئی حلقہ بندیاں بھارت کی اسی مذموم روش کا تسلسل ہیں۔ بھارت اب تک 42 لاکھ سے زائد ہندوستانیوں کو کشمیر میں بسا کر وہاں کا ڈومیسائل جاری کر چکا ہے۔ بھارتی قابل مذمت کارستانیوں کے ڈاکومنٹری شواہد بھی شیئر کیے جا رہے ہیں۔ 2019 5 اگست کو بھارت نے تمام عالمی ضابطوں اور اقوام متحدہ کی قراردادوں کو بالائے طاق رکھتے ہوئے مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت کو ختم کیا۔ یہاں وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ اسلام آباد میں یوم استحصال کشمیر پر وزارت خارجہ کے زیر اہتمام یکجہتی کشمیر ریلی نکالی گئی۔ وزیر دفاع خواجہ آصف، مشیر امور کشمیر قمر زمان کائرہ نے ریلی میں شرکت کی۔ سیکریٹری خارجہ سہیل محمود اور وزارت خارجہ کے عملے سمیت شہریوں کی بڑی تعداد نے ریلی میں شرکت کی۔ ریلی سے وزیر دفاع خواجہ محمد آصف نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آج ہم مقبوضہ کشمیر کے عوام کے ساتھ یکجہتی و مظاہرہ کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں۔ جو کچھ کشمیر میں ہو رہا ہے وہ اس سے زیادہ مانگتا ہے۔ کشمیر کے ساتھ ہمارا عزم لازوال ہے۔ اس عزم میں کبھی کمی واقع نہیں ہوگی۔ پاکستان کے حالات کبھی ہمارے عزم پر اثر انداز نہیں ہوں گے۔ کشمیر کاز ایک رستہ ہوا زخم ہے جو مرہم مانگتا ہے۔ وہ مرہم پاکستانی عوام کا عزم ہے جس کا اظہار ہر جگہ ہونا چاہیے۔ ہماری افواج نے کشمیر کاز کے لیے جنگیں لڑی ہیں۔ 1947 سے اب تک اس کاز کے لیے خون دیا گیا۔ آج بھی جو سرحدوں پر پہرا دے رہے ہیں ان کی عظمت کو سلام پیش کروں گا۔ یوم استحصال کے موقع پر مظلوم کشمیریوں سے اظہار یکجہتی۔ ملک بھر میں یوم استحصال کشمیر آج منایا جا رہا ہے۔ آج کے دن مودی حکومت نے مقبوضہ جموں کشمیر کو بھارتی یونین کا علاقہ قرار دیا تھا۔ ملک بھر میں یوم استحصال کے حوالے سے سیمینارز کا انعقاد، ریلیاں بھی نکالی جا رہی ہیں۔ یوم استحصال کشمیر کے موقع پر ملک بھر میں 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی۔ ٹریفک کو 1 منٹ کے لیے روکا اور سائرن بجائے گئے۔ اس موقع پر مقبوضہ کشمیر میں مکمل ہڑتال کی جا رہی ہے، جبکہ سری نگر کے لال چوک تک مارچ کیا جائے گا اور سیاہ پرچم لہرائے جائیں گے۔
یوم استحصال کشمیر کے موقع پر مظلوم کشمیریوں سے اظہاری یکجہتی کے لیے سیمیناروں اور کانفرنسوں سمیت متعدد پروگرامز کی تشکیل، جبکہ کشمیریوں کی حمایت میں ملک بھر میں ریلیاں نکالی جا رہی ہیں جن میں ہر طبقہ فکر کے افراد کی بھرپور شرکت ہے۔ پوری قوم اپنے کشمیری بھائیوں کو یہ پیغام دے رہی ہے کہ پاکستانی عوام حق کے خود ارادیت کے لیے ان کی منصفانہ جدوجہد اور بھارتی فورسز کے مظالم کے خلاف ہمیشہ ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ حد سے جو بڑھے ظلم تو لاتا ہے کوئی رنگ، رہ جاتے ہیں سب دنگ، ہم امن کے حامی ہیں، سمجھ جاؤ خدا را کشمیر ہمارا۔ نہ صرف کنٹرول لائن کے دونوں جانب بلکہ دنیا بھر میں مقیم کشمیری بھی بھارت کے غیر آئینی اقدام کی مذمت کے لیے یوم استحصال کشمیر منا رہے ہیں۔ ملک کی تمام سیاسی جماعتوں کے کارکنان ریلیوں اور دیگر سرگرمیوں کے ذریعے نہتے کشمیریوں پر ڈھائے جانے والے مظالم اور بھارتی ریاستی دہشت گردی کے خلاف شدید احتجاج کر رہے ہیں۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، وزیر اعظم شہباز شریف کا سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ۔ وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف نے جاں بحق ہونے والے افراد کے ورثاء کو 10 لاکھ روپے امداد دینے کا اعلان کیا ہے۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ سیلاب سے فصلوں کے نقصان کو مشترکہ سروے کیا جائے گا، جبکہ مکانات کی دوبارہ تعمیر کے لیے 5 لاکھ روپے دیے جائیں گے۔ حکام کی جانب سے سیلاب متاثرہ علاقوں کے دورے کے دوران ریسکیو اور ریلیف کے کاموں سے متعلق تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ انہوں نے متاثرین کے لیے مختص فنڈز بحالی پروگرام کی جلد تکمیل کے لیے فوری خرچ کرنے کا حکم دیا ہے۔ سابق وزیر خزانہ پنجاب سردار اویس احمد خان لغاری اور وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات مریم اورنگزیب بھی ہمراہ تھیں۔ اس موقع پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ کسانوں نے وزیر اعظم پاکستان سے سین نالہ کی تعمیر اور کسانوں کے آبیانی اور دیگر زرعی ٹیکسز معاف کیے جانے کی اپیل کی ہے۔ قصور شہر اور گردنواں میں موسلادھار بارش، نشیبی علاقے زیر آب آنے کا خطرہ ہے۔ بارش کی وجہ سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا، ہبس میں کمی، بارش شروع ہوتے ہی متعدد فیڈرز بھی ٹرپ کر گئے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ قصور شہر اور گردنواں میں موسلادھار بارش ہوئی ہے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں گے ناروال میں انسانیت سوز واقعہ، قلعہ احمد آباد میں نشے کے عادی شوہر کا بیوی پر بے ایمانہ تشدد، ویڈیو وائرل۔ ویڈیو میں شوہر کو بیوی پر بے ایمانہ تشدد کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ پولیس قلعہ احمد آباد نے بروقت کارروائی کا آغاز کر دیا ہے، ملزم کی تلاش جاری ہے۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں ناروال میں انسانیت سوز واقعہ سامنے آیا ہے۔ قلعہ احمد آباد میں نشے کے عادی شوہر کا بیوی پر بے ایمانہ تشدد، ویڈیو وائرل ہو گئی ہے۔ ویڈیو میں شوہر کو بیوی پر بے ایمانہ تشدد کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ پولیس قلعہ احمد آباد نے بروقت کارروائی کا آغاز کر دیا ہے، ملزم کی تلاش جاری ہے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں پنجاب فوڈ اتھارٹی نے حافظ آباد ضلع کی ماہانہ کارکردگی رپورٹ جاری کر دی ہے۔ جولائی میں ملاوٹ مافیا کے خلاف پنجاب فوڈ کی سخت کارروائیاں جاری رہیں۔ 612 مقامات کی چیکنگ، 66 فوڈ پوائنٹس کو جرمانے، 1 پروڈکشن اصلاح تک بند کیے گئے۔ قوانین کی خلاف ورزیاں کرنے پر 7,44,000 روپے کے جرمانے، 1,27,000 لیٹر دودھ چیک کیا گیا، جبکہ ملاوٹ ثابت کرنے پر تقریباً 5,000 لیٹر دودھ تلف کیا گیا۔ برآمد شدہ گٹکا، ناقص مٹھائیوں اور کثیر مقدار میں زائد المیعاد اشیاء کو تلف کیا گیا۔ خوراک میں جعلسازی اور دھوکہ کرنے پر 6 فوڈ بزنس آپریٹرز کے خلاف FIRs درج کروائی گئیں۔ 55 نئے فوڈ پوائنٹس کو پنجاب فوڈ اتھارٹی لائسنس جاری کیے گئے۔ نئے قواعد و ضوابط سے متعلق آگاہی کے لیے 6 سیمینارز کا انعقاد کیا گیا۔ 65 افراد کو فوڈ سیفٹی لیول 1 ٹریننگ کروائی گئی۔ یہاں وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ 5 اگست یوم استحصال کشمیر کے حوالے سے فیروز وٹوں میں ایک تقریب منعقد ہوئی جس میں معززین علاقہ کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ مزید جانتے ہیں وہاں پر موجود ہمارے نمائندے فراز احمد مغل سے۔ فراز، کیا اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، ہم اس وقت موجود ہیں فیروز وٹوا میں 5 اگست یوم استحصال کشمیر ڈے کے حوالے سے جو ہے
फिरोज बटवा में एक तकरीब मुनक्कद हुई जिसमें इलाका की मुअज़्ज़िज़ीन शख्सियात ने शिरकत की। हमारे साथ एक शहरी मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि वो 5 अगस्त से यौम इस्तिसाल के हवाले से क्या पैगाम देना चाहते हैं, क्या कहना चाहते हैं। हम आज के हवाले से जो यौम इस्तिसाल है अपने तमाम कश्मीरी भाइयों के साथ खड़े हैं। हमारा जीना मरना उनके साथ है। हमारा मुतालबा है कि हमारी गवर्नमेंट भी कश्मीरियों के साथ इदारे यकजहती करे, उनके साथ हर किस्म का ताउन करे, क्योंकि उनके साथ जो जुल्म हो रहा है तो तमाम आलम इस्लाम उनको खामोशी से देख रहे हैं। इसमें खामोश नहीं होना चाहिए, उनके साथ भरपूर ताउन करना चाहिए और हम तमाम मुसलमान अपने कश्मीरी भाइयों के साथ खड़े हैं। जाज़ाकल्लाह। कहते हैं कश्मीर है जन्नत, जन्नत किसी काफिर को मिली है ना मिलेगी। जी बिल्कुल, इनका कहना था कि हम जो है वो कश्मीरी भाइयों के साथ हैं, उन पर होने वाले जो मुज़ालिम है उनका हम भरपूर तरीके से जवाब दें। फराज अहमद मुगल अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। आगे बढ़े और आपको बताएं हाफसाबाद में यौम इस्तिसाल कश्मीर मनाया जा रहा है। परचम कुशाई की मरकजी तकरीब डिस्ट्रिक्ट कम्प्लेक्स में मुनाकिद हुई। डिप्टी कमिश्नर तौकीर इलियास चीमा ने पाकिस्तान और कश्मीर के परचम लहराए। DC ऑफिस से कश्मीरियों से इजहार यकजहती के सिलसिला में वॉक भी की गई, जिसमें अफसरान, उस्तादज़ा, मुलाज़मीन, शहरियों और तलबा की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शुरका ने कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारे भी लगाए। मुल्क व कौम की सलामती, इस्तेहकाम और कश्मीरी मुसलमानों की आज़ादी के लिए खुसूसी दुआ की। पाकिस्तानी कौम अपने कश्मीरी मुसलमान बहन भाइयों के साथ है। पाकिस्तानी कौम अपने कश्मीरी मुसलमानों की जद्दोजहद आज़ादी के लिए जद्दोजहद जारी रखेगी। मकबूजा कश्मीर पर मोदी सरकार के शब खून को 3 बरस मुकम्मल। दुनिया भर में मुकीम कश्मीरी आज यौम इस्तिसाल कश्मीर मना रहे हैं। आज़ाद कश्मीर भर में एहतजाजी जलसे, जुलूस और रैलियाँ मुनाकिद की जा रही हैं। मरकज़ी तकरीब मुज़फ़्फ़राबाद के बुरहान वानी चौक में मुनाकिद हुई, जिसकी सदारत वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास ने की। तकरीब में साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म राजा फ़ारूक हैदर, वज़रा समेत अवाम की कसीर तादाद ने शिरकत की। रैनाला कुर्द में भी यौम इस्तिसाल कश्मीर रैली निकाली गई। असिस्टेंट कमिश्नर ज़ियाउल्लाह की क़यादत में रैली निकाली गई, जिसमें असिस्टेंट कमिश्नर, चीफ ऑफिसर, म्यूनसिपल कमेटी, बल्दिया मुलाज़मीन, सिविल सोसाइटी, रेस्क्यू एहलकारों और कसीर तादाद में तलबा ने शिरकत की। रैली में शामिल अफराद की मोदी के खिलाफ शदीद नारेबाजी, कश्मीरियों पर भारतीय जुल्म बर्बरियत पर आलम इस्लाम और अक़वाम मुत्तहिदा से नोटिस लेने का मुतालबा। रैली असिस्टेंट कमिश्नर ऑफिस से शुरू होकर शेरगढ़ रोड से होती हुई कलमा चौक में इख्तिताम पजीर हुई। मुल्क भर की तरह हैदराबाद में भी कश्मीरी भाइयों से इज़हार यकजहती के सिलसिले में रैली निकाली गई। एडिशनल कमिश्नर 1 हैदराबाद फ़ारूक शहजाद और डिप्टी कमिश्नर हैदराबाद फवाद गफ़ार सोमरू ने रैली की क़यादत की। इस मौका पर डिप्टी कमिश्नर हैदराबाद फवाद गफ़ार सोमरू ने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद के मुताबिक कश्मीरी मुसलमानों को उनका हक़ खुद इरादियत दिया जाए। दुनिया में भारत का मकरू चेहरा बेनकाब हो चुका है। कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा है और वो दिन दूर नहीं जब कश्मीरियों को भारत के मज़ालिम से निजात मिलेगी। हम बहैसियत पाकिस्तानी अपने कश्मीरी भाइयों के साथ हैं। टंडुअलायाद में कश्मीरी भाइयों से इज़हार यकजहती के लिए रैली निकाली गई, जिसकी क़यादत आसिफ रज़ा खानज़ादा और अब्दुल हमीद अब्बासी ने की। इस मौका पर नेशनल प्रेस क्लब के सदर आसिफ रज़ा खानज़ादा ने कहा कि भारत ने मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत तब्दील करके इंसानी हुकूक की बदतरीन पामाली की मिसाल कायम की। भारत ने 5 अगस्त 2019 को दफ़ा 370 ख़त्म करके कश्मीरी तशख़्ख़ुस को मस्ख़ किया है, जिसकी वजह से आइनी बहरान पैदा हुआ। रियासत की हुदूद की तकसीम करके कश्मीरियों की तौहीन की गई। लेकिन आज भी मुसलमानों के दिलों में, पूरी दुनिया के अंदर कश्मीर का एक ही नारा है कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। कश्मीर के अंदर जो जुल्म हो रहा है उसको आज 4 साल हो गए हैं और आप देख रहे हैं कि कश्मीर के अंदर इंतहाई जुल्म हो रहा है 4 साल से। वहाँ पर ना कारोबार किया जा रहा है, दिया जा रहा है, ना ही उन लोगों को कोई जद्दोजहद करने की इजाज़त दी जा रही है। और मैं आपको बताता चलूँ, आपने देखा होगा पाकिस्तान के अंदर जब कोरोना आया था तो चंद महीनों के लिए कारोबार बंद हुए थे तो कितनी परेशानियाँ थी। लेकिन आप देखें कश्मीर के अंदर आज 4 साल हो चुके हैं। वहाँ पर डिप्टी कमिश्नर टांक ऑफिस से यौम इस्तिसाल कश्मीर रैली निकाली गई, जो कश्मीर चौक पर इख्तिताम पसीर हुई, जिसमें सिविल सोसाइटी नाज़मीन ने शिरकत की। लोगों में झंडे, बैनर्स और बैचेस भी तकसीम किए गए। टांक से आदम खान कुंजी की ये रिपोर्ट देखते हैं। डिप्टी कमिश्नर टांक ऑफिस से यौम इस्तिसाल कश्मीर रैली निकाली गई, जो कश्मीर चौक पर इख्तिताम पसीर हुई, जिसमें सिविल सोसाइटी नाज़मीन ने शिरकत की है। लोगों में झंडे, बैनर्स और बैजेस भी तकसीम किए गए हैं। आपको बता रहे हैं कि
डिप्टी कमिश्नर टांक ऑफिस से यौम इस्तेसाल कश्मीर रैली निकाली गई जो कश्मीर चौक पर इख्तिताम पजीर हुई, जिसमें सिविल सोसाइटी नाज़मीन ने शिरकत की। लोगों में झंडे, बैजेस और बैनर्स भी तकसीम किए गए। टांक से आदम खान कुंडी की ये रिपोर्ट देखते हैं। यौम इस्तेसाल कश्मीर ज़िला टांक में भी मनाया गया। डिप्टी कमिश्नर ऑफिस से रैली निकाली गई जो कश्मीर चौक पर जाकर इख्तिताम पजीर हुई। रैली की क़यादत डिप्टी कमिश्नर टांक ने की। इसके अलावा बल्दियाती नाज़मीन, सिविल सोसाइटी, मीडिया पर्सन भी शामिल थे। फोकल पर्सन फरहान हकीम ने अपने तसर्रात का इज़हार किया। आज 5 अगस्त है और 5 अगस्त का दिन भारतीय जो जुल्म व सितम है उसके हवाले से जाना जाता है कि जिस तरह उन्होंने कश्मीर के ऊपर 5 अगस्त को एक बड़ा गाज़िबाना कर्फ्यू लगाया था और तमाम लोगों को घरों में महसूर कर दिया था, और जुल्म व सितम की जो एक नई बर्बरियत की जो भारत ने एक मिसाल कायम की हुई है वो रहती दुनिया तक याद रखी जाएगी। और आज मैं अपने कश्मीरी बहन भाइयों को ये पैगाम दूंगा कि पाकिस्तान का हर बच्चा, पाकिस्तान का हर नौजवान, पाकिस्तान का हर बुजुर्ग आपके साथ है और इनको कर्फ्यू। मुल्क भर की तरह नौशहरा में भी कश्मीरियों के साथ इज़हार यकजहती के हवाले से एडिशनल डिप्टी कमिश्नर वजीर की क़यादत में रैली निकाली गई। रिपोर्ट कर रहे हैं माजिद खटक। कश्मीरियों से इजहार यकजहती और भारतीय मज़ालिम के खिलाफ नौशहरा में भी यौम इस्तेसाल कश्मीर रैली निकाली गई। रैली की क़यादत एडिशनल डिप्टी कमिश्नर मिस वजीर ने की। एहतजाजी रैली में सरकारी महकमों के अफसरान के अलावा ताजर बरादरी, स्कूल तलबा समेत दीगर सियासी व समाजी अफराद ने शिरकत की। हम कश्मीरी भाइयों को ये मैसेज देना चाहते हैं कि मुसलमान एक हैं, हम यकजहती करते हैं, हम इसके खिलाफ हैं, हम इसका किसी किस्म का इस तरह अनकॉन्स्टिट्यूशनल इनह्यूमन ब्रूटैलिटी ऑफ इंडिया हम नहीं मानते। कामयाब किया 5 अगस्त 2019 को इंडिया ने जो कश्मीरियों की वादानियत पे हमला किया है, ये दरअसल अक़वाम मुत्तहिदा को भी सोचना चाहिए। ये दो जो आलमी न्यूक्लियर स्टेट हैं, ये आलमी अमन के लिए भी ख़तरा है। इस प्लेटफॉर्म से हम माजिद खटक की रिपोर्ट आपने देखी। ओबाड़ो में 6 मुहर्रम हराम का मरकजी मातमी जुलूस मरकजी इमाम बारगाह हुसैनिया से बरामद हुआ। मातमी जुलूस में मोमिनीन की जानिब से मुतादिद जुल्झना अलम पाक शबीह शामिल की गई हैं। मातमी जुलूस में सैकड़ों अज़ादारों की शिरकत, लब्बैक या हुसैन की सदाएं बुलंद करते हुए सीना कोबी और चाकू जनी की गई। जुलूस के शुरका नोहाखानी करते रहे। रवायती रास्तों पर गामजन है। जुलूस की गुजरगाहों पर रेंजर्स और पुलिस के जवान सिक्योरिटी के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। जुलूस के दाखिली और खारजी रास्तों पर सिक्योरिटी हाई अलर्ट कर दी गई है। मातमी जुलूस अपने रवायती रास्तों से होता हुआ वापस इमाम बारगाह अल हुसैनिया पर ही इख्तिताम पजीर होगा। जंग में आज मुहर्रम हराम का जुलूस गौसिया कॉलोनी मूसा चौक से बरामद हुआ, जो अपने रवायती रास्तों पर रवां दवां है। इस मौका पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। मज़ीद जानते हैं ब्यूरो चीफ जावेद इकबाल से। जावेद, जुलूस के कौन कौन से रूट हैं? जी बिल्कुल, आज जंग में मुहर्रम अल हराम का जुलजना का मातमी जुलूस मल्ला गौसिया मूसा चौक से बरामद 2:30 बजे से बरामद होकर अपने रवायती रास्तों पर रवा दवा है। जुलूस में ज़्यादा सीना को भी जंजीर जनी और नौखा निकाले हैं। जुलूस के रास्तों में नजर न्याज का सिलसिला भी जारी है। पानी की सबिलें भी लगा दी गई हैं। ये जुलूस बाद नमाज मगरिब इमाम बारगाह शाह नजम में इख्तिताम पजीर हो जाएगा। दूसरी तरफ सिक्योरिटी की बात की जाए तो जंग पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी सख्त तरीन इंतजाम किए गए हैं। जुलूस के तमाम दाखिली व खारजी रास्तों को यानी बैर खारदार तरफ से बंद करके क्लोज सर्कल कैमरों से भी मॉनिटरिंग की जा रही है। जुलूस के रास्तों में 1400 से ज़्यादा पुलिस एहलकार ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं। जावेद इकबाल अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। आगे बढ़े और आपको बताएं, जमीयत उलमा इस्लाम जंड के ज़ेर एहतमाम जामिया सिराजुल उलूम में शहदा इस्लाम कॉन्फ्रेंस का इनेकाद। कारी फारूक माविया और कारी मसब उमैर सिद्दीकी ने गुलहाए अक़ीदत पेश किए। अमीर JUI पिंडी घेब, कारी अब्दुर्रऊफ़, कारी अब्दुर्रहमान, कारी मोहम्मद अयूब, कारी नूर जमान सिद्दीकी ने कॉन्फ्रेंस में शिरकत की। इस मौका पर कारी अब्दुल वहीद, कारी हसनैन मुआविया भी मौजूद थे। कारी मोहम्मद असलम समेत इलाका भर से तमाम शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद और नेशनल प्रेस क्लब की सहाफ़ी बरादरी ने शिरकत की। हबीबाबाद में हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और दीगर शहदाए करबला की याद में मजालिस अज़ाव महफ़िल का सिलसिला जारी है। उलमा व ज़ाकिरीन इमाम आली मुकाम और इनके अहल व अयाल अस्हाब व अंसार के फ़ज़ाइल बयान कर रहे हैं। मरकज़ी मस्जिद व इमाम बारगाह हुसैनिया में खिताब करते हुए ज़ाकिरीन ने कहा कि पैगाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को आम करना वक्त की अहम ज़रूरत है। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने दीन इस्लाम की सरबुलंदी और रज़ाए इलाही के लिए जाम शहादत नोश किया।
हवेली लखा में अफसोसनाक वाक़या, वापडा की मुजरमाना गफलत ने नौजवान की जान ले ली। बिजली के लटकते तारों से करंट लगने से नौजवान जान भाग। मज़ीद जानते हैं अपने नुमाइंदे चौधरी अब्दुर्रहमान से। अब्दुर्रहमान, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं हवेली लखा आबादी गुलजार वाली में मौजूद हूँ। यहाँ पर आदल नामी नौजवान जो अपने माल मवेशियों के लिए घास लेने के लिए गया हुआ था और घास काट के वापस आ रहा था तो डिस्पोजल नंबर 1 हवेली लखा के नज़दीक लटकती हुई तारों ने उसकी जान ले ली। इस हवाले से कुछ लोग एहतजाज कर रहे हैं। हम मज़ीद इनसे जानते हैं कि इनका क्या कहना है। जी जी ये बंदा ਜਿਹੜਾ है ना जी वो आधा चारा लैन गया आदि मझां वास्ते ਤੇ ਉਹ ਤਾਰਾਂ ਲਟਕੀ ਹੋਈ ਸਨ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗ ਕੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਫੌਤ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਵਾਪਡਾ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਅੱਗੇ ਵੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕੀਤੀ। 5-6 ਆਦਮੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗੇ ਨੇ, ਬਾਰ-ਬਾਰ ਜਾ ਕੇ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕੀਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਕੋਈ ਅੰਦਾਜ਼ਾਲਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਮਲ ਦਰਾਮਦ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤਾਰਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਨਾ ਬੰਦੋਬਸਤ ਕਰਨ। ਬੱਚਾ ਗਿਆ ਹੈ ਸੁਬਾਹ, ਆਦਲ ਨਾਮੀ ਬੱਚਾ ਹੈ, ਉਹ ਸੁਬਾਹ ਗਿਆ ਘਾਸ ਲਾਉਣ ਤੇ ਉੱਥੋਂ ਘਾਸ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਤਾਰਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ 6 ਫੁੱਟ ਤੇ ਆਣ ਦੀਆਂ ਤਾਰਾਂ, ਖੰਭਾ ਡਿੱਗਾ ਵਾ। ਵਾਪੜਾ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕਈ ਦਫਾ ਕਹਿ ਚੁੱਕੇ ਹਨ ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਅਮਲ ਦਰਾਮਦ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਉਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਬੱਚਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾਲ ਟੱਚ ਹੋ ਤੇ ਡੈਥ ਹੋ गई है। लिहाजा उनका हक उन्होंने मिला जाए तो उनकी वालदा जी उनके बारे। जी जैसा कि अवाम का कहना है कि वापडा को मुतअद्दिद बार आगाह किया गया है कि ये तारें लटक रही हैं, किसी वक्त भी कुछ आना रूनमा हो सकता है, लेकिन वापडा ने इस पर कोई अमल दरामद नहीं किया और उन्होंने वापडा के खिलाफ एहतजाज करते हुए आला काम से मुतालबा किया है कि ज़िम्मेदारान के खिलाफ महकमाना कार्रवाई अमल